बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारा दूसरा लेक्चर है वो है बुद्ध मत के बारे में। जो पहला लेक्चर है उसमें हिंदू मत की वजाहत कर दी गई है। ये जो मेरे नोट्स हैं मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, ये किसी एक किताब से नहीं बनाए हुए हैं, बल्कि ये कम से कम इसमें 12 से 15 तक किताबें ऐसी हैं जो मैंने कंसल्ट की हैं और उनको देख के जो अहम मालूमात हैं वो मैंने इकट्ठी की हैं। तो ये नोट्स इंशाल्लाह आपके लिए लेक्चरर के एग्ज़ाम में नहायत मुफीद साबित होंगे अगर आप इनकी अच्छे तरीके से तैयारी कर लेंगे। तो दूसरा मज़हब जो है हमारा मुतकाबिल ध्यान का वो है बुद्ध मत के बारे में। 6वीं सदी कबल मसीह दुनिया में बहुत से नए मज़ाहब तरवीज पाए। इनमें बुद्ध मत है, ज़रतश्त है, कन्फ्यूशियस है। किसी वक्त दुनिया में बुद्ध मत जो है वो सबसे बड़ा मज़हब रह चुका है। आज भी जापान, मंगोलिया, मंचूरिया, वियतनाम, थाईलैंड, तिब्बत, नेपाल और श्रीलंका में बुद्ध मत के मानने वाले अक्सरियत में हैं। लेकिन चूँकि ये मज़हब जिस तरह हम पीछे भी देखे हैं, हमने देखा है कि ये जो मज़हब है ये हिंदुस्तान में इसकी नशोनुमा हुई है। अगरचे ये जो है मज़हब ये आर्या मज़ाहब में से नहीं है, ये मंगोली मज़ाहब में से है, लेकिन इसकी नशोनुमा भी जो है ना वो नेपाल में हुई है और नेपाल और इंडिया की सरहद जो है वो आपस में मिलती है। इस वजह से इसे कहते हैं कि इस मज़हब ने भी हिंदुस्तान में भी, ग्रेटर हिंदुस्तान में ही नशोनुमा पाई है, वहाँ भी पैदा हुआ है। लेकिन हिंदुस्तान में पैदा होने वाले और नशोनुमा पाने वाला ये मज़हब आज हिंदुस्तान में अक़लीती हो चुका है, यानी कि जो हिंदुस्तान में इसके मानने वाले वो बहुत कम हैं। जिस तरह हिंदुस्तान और चीन की जो एक सरहद है वहाँ पे जो दलाई लामा है, आपने सुना होगा, इनका बुद्ध मत के मज़हब वालों का रहनुमा है, वो वहाँ पे रहता है। यानी कि हिंदुस्तान में भी ये मज़हब पाया जाता है लेकिन बहुत कम है। चीन में इसके मानने वाले बहुत ज़्यादा हैं। नेपाल में जिस तरह ऊपर मेंशन कर दिया गया है, ये 4-5 मुल्क हैं, वहाँ पे इसके मानने वाले वो अक्सरियत में हैं। आज दुनिया में तकरीबन 470 मिलियन यानी कि तकरीबन 47 करोड़ इनकी आबादी है। अब ये हम आते हैं कि ये मज़हब किस तरह बना, इसके बानी की हालात ज़िंदगी क्या है। नेपाल की सरहद के करीब एक रियासत शाकिया थी। वहाँ पे एक ख़ानदान था, सूरज बंसी छतरी कबीला। ये कबीले का नाम है सूरज बंसी छतरी कबीला। जो उस कबीले का सरबराह है उसका नाम था सदूधन। वो उस कबीले का सरबराह था और यही उस रियासत शाकिया का भी बादशाह था। इसका ताल्लुक़ जो है वो खश्तरी ख़ानदान से था। जिस तरह हमने देखा है पीछे कि हिंदू जो मज़हब है, पहले लेक्चर में हमने पढ़ा, उसके 4 कबीले हैं। पहले नंबर पे ब्राह्मण आता है, जिनका काम ये इबादत वगैरह करवाना, यानी कि जो सरबराही उनके हाथ में होती है। दूसरे नंबर पे जो हैं वो हैं खश्तरी हैं। तीसरे नंबर पे वेश हैं। खश्तरी वो लोग हैं जिन्होंने हिफाजत करनी है, यानी कि ये लोग फ़ौज में ज़्यादा भर्ती होते हैं, इंतज़ामी अहदों पे होते हैं। तीसरे नंबर पे वेश होते हैं। वेश वो लोग हैं जो खेती बाड़ी करते हैं, यानी कि जो ग़िज़ा मुहैया करते हैं। चौथे नंबर पे शूदर हैं। तो जो हिंदू हैं वो सबसे पहले ब्राह्मण को मानते हैं, कहते हैं कि ये हमारे बादशाह हैं, ये हमारे रहनुमा हैं। दूसरे नंबर पे जो खश्तरी होते हैं वो लोग जो उनकी हिफाजत वगैरह करते हैं, वो कहते हैं ये हमारे देवताओं के बाजुओं से पैदा हुए हैं, इसलिए ये हमारी हिफाजत करते हैं। जो ब्राह्मण हैं ये हमारे देवताओं के सिर से पैदा हुए हैं, इसलिए ये हम पे सरबराही करेंगे। वेश वो कहते हैं ये हमारे देवता ब्रह्मा के पेड़ से पैदा हुए हैं, इसलिए पेड़ को जो ज़रूरी अशिया हैं ग़िज़ाई तौर पे वो ये मुहैया करेंगे, यानी खेती बाड़ी का काम करेंगे। और चौथे नंबर पे शूदर वो कहते हैं ये टांगों से, पाँव से पैदा हुए हैं ब्रह्मा के, इसलिए इनका काम है छोटे काम करना, हमारी खिदमत करना। ठीक है, ये खश्तरी ख़ानदान से इसका ताल्लुक़ था। सदोदन की बीवी महामाया ये अपने मेके जा रही थी कि रास्ते में लुम्बी नामी एक बाग आया, वहाँ पे ही गौतम बुद्ध की पैदाइश होगी। गौतम बुद्ध का असली नाम सिद्धार्थ था। गौतम ख़ानदानी लक़ब है। गौतम जो उनके वो ख़ानदान का लक़ब, यानी कि जो सूरज बंसी छतरी ख़ानदान था
اس میں لوگوں کو گوتم کا نام دیتے تھے، گوتم ان کا خاندانی لقب تھا، جس طرح ہمارے اکثریت اپنے نام سے اپنے نام کے شروع میں محمد لکھواتی ہے، اس طرح وہ گوتم لکھواتے تھے۔ بدھ کا لفظی معنی ہے جو ہے وہ روشن۔ اچھا جی، جب یہ بچہ پیدا ہوا تو اس کی والدہ مہامایا اس کو دربار میں لے کے آئی۔ جوتشی نے ہاتھ دیکھا تو اس نے سدھارتھ کا ہاتھ دیکھتے ہی پیشگوئی کی کہ یہ بچہ یا تو بڑا ہو کے سنیاسی بنے گا یا یہ بادشاہ بنے گا۔ چونکہ اس کا والد خود سربراہ تھا، بادشاہ تھا اپنے قبیلے کا بھی، ریاست کا بھی، اس نے کہا کہ میرا بیٹا ہے وہ بادشاہ ہی بنے۔ تو اس نے اس کے لیے ہر ممکن آسائش، آرام، تفریح، رنگ رلیاں اس نے اپنے دربار میں مہیا کی، لیکن یہ ساری چیزیں اس کی عمر جو ہے نا چیزیں اس بچے پہ، سدھارتھ پہ اثر انداز نہ ہو سکیں۔ یہ سوچتا ہی رہتا، یہ تنہائیوں میں بیٹھا رہتا۔ اس وجہ سے اس کے باپ کو جو ہے نا وہ فکر لاحق ہوئی۔ اس نے کہا کہ میں تو اس کو بادشاہ بنانا چاہتا ہوں، اس کے جو رنگ ڈھنگ ہیں وہ بادشاہوں والے ہیں ہی نہیں۔ اس نے کہا کہ میں اس کی نہ شادی کر دیتا ہوں۔ اس نے اس کے ننیال میں ہی یشودھرا ایک راجکماری تھی، اس سے اس کی شادی کر دی کہ شاید یہ شادی کے بعد سدھر جائے۔ لیکن سدھارتھ کی طبیعت میں یہ ساری چیزیں تبدیلی نہ لا سکیں، وہ سوچوں میں گم رہتا۔ اس دوران اس کا بیٹا راہل پیدا ہوا۔ ایک دن کیا کیا، سدھارتھ نکلا اپنے مال سے جو ہے نا، اس نے اپنا شاہی لباس اور دوسرے جو شوائی لوازمات ہیں وہ رتھ بان جو اس کے ہاتھی کو پکڑ کے چلا رہا تھا اس کے سپرد کیے، اور ایک چرواہے سے اس کا لباس مانگا ہے وہ پہن لیا، شاہی لباس اتار کے دوسرے دے دیا رتھ بان کو، اور اس کے بعد وہ سفر پر نکل پڑا۔ اس وقت جو اس کی عمر ہے یہ 29 سال تھی، 29۔ مختلف علماء یہ سفر کرتا رہا، اس کو علماء ملے، جس طرح الارا کلامہ ہے، ادارکا رام پتر وغیرہ ہے، اس سے انہوں نے علم حاصل کیا، لیکن اس کو تسکین نہ ملی، اس کو سکون نہ ملا، اس کا جو نفس ہے وہ مطمئن نہ ہوا۔ اس نے خود ہی سخت روحانی اور جسمانی مشقتیں شروع کر دیں۔ کافی دنوں تک یہ کچھ کھاتا پیتا نہ، یعنی جس طرح ہم روزے سے رہتے ہیں یہ لمبا اس طرح برت رکھتا۔ تو گھومتے پھرتے یہ ایک راویلا مقام ہے، وہاں پہ پہنچا، اس کا جسم کمزوری سے ہڈیوں کا پنجرا بن چکا تھا۔ اس نے یہ سوچا کہ میں تو اگر اسی طرح رہا تو میری تو جان نکل جائے گی، میں مر جاؤں گا، تو لوگوں کی اصلاح کا کام کون کرے گا۔ اس نے یہ سوچ کر ایک چرواہا تھا وہاں، اس سے اس نے کھیر لی۔ جب یہ نکلا ہے اس کام کے لیے، اپنے نفس کی اصلاح کے لیے، تو اس نے چرواہے سے لیا ہے کپڑوں کا جوڑا، وہ پہنا ہے۔ اب بھی اس نے یہ چرواہے سے جو ہے نا وہ کھیر لی ہے۔ کھیر کھا کے اس نے جو بھرت ہے روزہ چھوڑ دیا۔ اراویلا کے مقام پہ ہی یہ مراقبہ میں گیا ہے، وہاں پہ اسے نروان حاصل ہوا ہے۔ نروان کا کیا مطلب ہے؟ نروان کا مطلب ہے کہ یہ دکھ سکھ سے آزاد ہو گیا، یعنی یہ کہتا ہے کہ میری روح دکھوں سے آزاد ہو گئی، یعنی کہ میں نے پا لیا حقیقت کو۔ ٹھیک ہے جی، یہی جو ان کا مذہب ہے وہ نروان کے گرد ہی گھومتا ہے کہ جو دنیاوی خواہشات ہیں ان سے اپنے آپ کو اتنا قطع تعلق کر لو کہ تمہاری روح کو جو اطمینان حاصل ہو جائے۔ یہ اس وقت اس کی عمر 35 سال تھی جب اسے نروان حاصل ہوا ہے۔ پھر یہ اسے لوگوں کی اصلاح کی فکر ستانے لگی، یہ وہاں سے نکل گیا، لوگوں کو تبلیغ کرنے لگ گیا۔ یہ بدھ مت ہے، یہ بھی تبلیغی مذہب ہے، جس طرح اسلام اور عیسائیت تبلیغی مذاہب ہیں۔ جیسا کہ میں پہلے لیکچر میں بتایا تھا کہ 3 مذاہب ایسے ہیں جو تبلیغی مذاہب ہیں، ایک اسلام، دوسرا عیسائیت اور تیسرا یہ بدھ مت۔ چنانچہ یہ 35 سال کی عمر میں اسے نروان حاصل ہوا ہے، تو 80 سال اس کی کل عمر ہے، جو باقی 45 سال ہیں یہ اس نے لوگوں کی تبلیغ میں، لوگوں کی اصلاح کے لیے، لوگوں کو نروان سکھانے کے لیے جو ہے نا اس نے صرف کر دی۔ 80 سال کی عمر پر اس نے ہر انسان کو برابری، مساوات کا درس دیا، کیونکہ ہندوؤں میں اس وقت جو طبقاتی نظام ہے وہ بہت عروج پکڑ چکا تھا۔ وہ کہتے ہیں یہ برہمن جو ہیں یہ سردار ہیں، جو شودر ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو یہ جو ذات پات کا نظام ہے اس کے خلاف اس نے بڑی کاوشیں کیں۔ اس نے جو ویدوں کی بعض تعلیمات ان کا رد کیا، اور اس کے بدلے میں اس نے اپنی تعلیمات پیش کیں۔ جو ویدوں کی بعض تعلیمات ہیں اس نے تسلیم بھی کیا۔ اس کا جو بیٹا ہے، اس کی بیوی اور اس کی جو ستیلی ماں، حقیقی والدہ تو اس کی فوت ہو چکی تھی، تو وہ بھی بخشو بن گئی، یعنی کہ انہوں نے بھی اس کی جو ہے پیروی کر لی۔ تو اوگون کا عقیدہ اس مذہب میں پایا جاتا ہے، جس طرح میں نے کہا تھا کہ ہندوستان میں نشو و نما پانے والے جتنے مذاہب ہیں، چاہے وہ زرتشت ہو،
चाहे वो जैन मत हो, चाहे वो सिख मत हो, चाहे वो हिंदू मत हो और चाहे वो बुद्ध मत हो, इन सब में अवगुण का कीड़ा पाया जाता है। यानी कि अगर इंसान अच्छे अमाल करेगा तो दुनिया में अच्छी शक्लों में उसका ज़हूर होता रहेगा, अगर वो बुरे अमाल करेगा तो बुरे जानवरों की शक्ल में, बुरी शक्ल में जो है ना वो आता रहेगा। तो अब आते हैं बुद्ध मत की जो 4 अजीम सच्चाइयाँ हैं जिन पे ये मज़हब खड़ा है। पहले नंबर पे वो कहता है दुख, कहता है कि दुख है, इसका वजूद है। दूसरा क्या है, दूसरा कहता है ये जो अजीम सच्चाई है, वो कहता है कि दुख असबाब या बुनियाद होती है। वो कहता है कि कोई भी दुख होता है उसका कोई ना कोई वजह होती है। वो वजह क्या है, इंसान की हिरस है, इंसान की लालच है, इंसान की जो वो ख्वाहिशात हैं वो बुनियाद होती हैं। तीसरा वो कहता है इसबाब या बुनियाद का इस्तेसाल मुमकिन है, यानी जो ये बुनियाद होती है ख्वाहिशात, इसके अलावा जो है हिरस, लालच, इनको ख़त्म किया जा सकता है, इनका इस्तेसाल मुमकिन है। चौथे नंबर पे वो कहता है अष्टांग मार्ग यानी कि हष्ट पहलू। वो 8 चीज़ें कहता है कि अगर कोई बंदा कर ले तो वो दुख से जो है ना वो छुटकारा पा सकता है। पहले नंबर पे कहता है कि सही नज़रियात हों, नज़रियात इंसान के सही हों, इरादा सही हो, गुफ्तार उसकी बातचीत करना वो सही हो, अमल उसका सही हो, रिज़्क जो है वो अच्छे तरीके से हलाल तरीके से वो हासिल करता हो, कोशिश करता हो, सुस्ती से बचता हो, ठीक है। और 8वें नंबर पे है मराकबा। वो कहते हैं कि वो इंसान मराकबा भी करता हो। ये 8 चीज़ें हैं, कहता है अगर कोई बंदा ये कर ले तो वो दुख से जो है ना वो निजात पा सकता है। ये तो इंतहाई डिटेल में और इंतहाई गहराई में जाके नोट्स बनाए गए हैं। पीपीएससी में इतने मुश्किल सवालात नहीं होते हैं, लेकिन अगर ये लेक्चर आप अच्छे तरीके से तैयार कर लेंगे तो इंशाल्लाह तहरीरी इम्तिहान के साथ साथ जो आपकी इंटरव्यू की है वो अच्छी खासी जो है ना तैयारी हो जाएगी। मैंने बहुत सी किताबें देखी, मैंने बहुत से लोगों के लेक्चर सुने, लेकिन मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि जब मैं अपनी इन चीज़ों को, नोट्सों को बनाए हुए देखता हूँ तो कोई भी इतनी गहराई में नहीं गया, किसी ने भी इतनी मेहनत नहीं की है कि वो उसने इतनी किताबों से एक जगह पे चीज़ें जो है ना वो अहम इकट्ठी कर दी हों। अच्छा जी, आगे आ गया बुद्ध मज़हब के मानने वालों के 2 ग्रोह हैं। जिस तरह मैंने कल बताया था कि हर मज़हब के मानने वाले वो 2 ग्रोह में बँटके हैं। एक वो होते हैं जो अपनी बुनियाद से जुड़े रहते हैं, दूसरे होते हैं जो जदीद नज़रियात के हामिल होते हैं, जो नई तशरीहात, नई ताबीरात कर देते हैं। जिस तरह कल परसों जो है वो हिंदू मत हमने पढ़ा था, तो उनके भी 2 ग्रोह हैं। एक आस्तिक है जो खुदा को मानते हैं, खुदा परस्त हैं, एक नास्तिक है, वो कहते हैं ये खुदा का कोई वजूद नहीं है। इस तरह इनके भी 2 ग्रोह हैं। पहले नंबर पे आते हैं बख्शू, भीख मांग के खाने वाले। बख्शू भीख मांग के खाने वाले, ये सिंह भी कहलाते हैं। ये कोई नौकरी या कारोबार नहीं करते हैं, 24 घंटों में एक बार दोपहर का खाना खाना। 2 जोड़े इनके पास कपड़ों के होते हैं, दवाइयाँ होती हैं, सर छिपाने की कुछ जगह होती है और कुछ ज़रूरी सामान। ये है जी बख्शू। भी इनका जो ज़र्द लिबास है, ये ज़र्द लिबास पहनते हैं। दूसरे नंबर पे उपासक, ये दुनियादारी में रहते हुए जो है ना वो बुद्ध की तालीमात पे अमल करते हैं, ये अक्सरियत में है। एक और लिहाज से इनकी तकसीम है, वो है हनायान और महायान। यान मतलब होता है पहिया, हना मतलब छोटा, महा मतलब बड़ा। जिस तरह हम कहते हैं महाभारत, बड़ा भारत, महा का लफ्ज़ जो है ना वो बड़ी चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हनायान छोटा पहिया, यानी कि ये लोग थोड़े हैं, ये जो बुनियाद परस्त हैं, जो बुद्ध की तालीमात में कहते हैं भीख मांगो, सादा ज़िंदगी गुजारो, ज़र्द लिबास पहनो, कपड़ों के 2 जोड़े तुम्हारे पास हों, दोपहर में सिर्फ 24 घंटों में एक बार खाना खाओ, ये बख्शी होते हैं। ये हनायान है, ये अगर ये तकसीम है, ये अब भी लोग हैं लेकिन ये थोड़े हैं, ये बुनियाद परस्त हैं। दूसरा महायान, बड़ा पहिया, यानी कि जो ज़्यादा लोग अक्सरियत में हैं, ये उपासक हैं, ये जिद्दत पसंद हैं, ये नई नई जो तशरीहात, ताबीरात इन्होंने बुद्ध की तालीमात में की हैं। बुद्ध मत की अशात, गौतम बुद्ध ने प्री निर्वाण हासिल किया है। बुद्ध मत के अकीदे के मुताबिक जो सबसे बड़ा निर्वाण हासिल किया है वो बुद्ध ने हासिल किया है। अब बुद्ध जैसा निर्वाण कोई हासिल नहीं कर सकता, उसे ये प्री निर्वाण कहते हैं। तो इसकी वफ़ात जब होगी तो इसके शागिर्दों ने इसकी तालीमात को इकट्ठी करके 3 किताबें, त्रिपिटका, 3 टोकरियाँ तरतीब दी। पहले नंबर पे आता है विनय पिटका, इसको जो बुद्ध मत का शागिर्द है उपाली, उसने लिखा है। दूसरे नंबर पे सीता पिटका, ये आनंद ने लिखा है। तीसरे नंबर पे अभिधम्म पिटका, ये कश्यपा है उसका शागिर्द।
اس نے اس کو لکھا ہے۔ یہ 3 کتابیں ہیں بدھ مت کی، وینا پتاکا، سیتا پتاکا، ابھیدھم پتاکا۔ یہ ان کے جو ہیں مصنف ہیں، ان کو ترتیب دینے والے مؤلف ہیں۔ وینا پتاکا کا اوپالی، سیتا پتاکا کا آنند، ابھیدھم پتاکا کا کسیپا۔ یہ آپ نے اچھی طریقے سے یاد کر لینا ہے۔ تو اشوک بادشاہ آیا ہے، یہ چندر گپت موریہ ہندوستان میں بہت معروف ایک بادشاہ گزرا، یہ اس کا پوتا تھا۔ اس کو بدھ مت کی تعلیمات اچھی لگیں، اس نے اس مذہب کی پیروی کی۔ پھر چونکہ جو بھی مذہب شاہی سرپرستی میں آ جائے وہ نہایت ترویج پاتا ہے، کیونکہ اس کو وہ سارے وسائل، شاہی وسائل، ہر لحاظ سے طاقت جو ہے وہ مہیا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ مذہب جو ہے نا وہ شہرت پا جاتا ہے۔ تو اس نے پھر عمارتیں بنوائیں بدھ مت کے لیے، کتبے بنائے، جو ہے اس نے جو پگوڈا ہے، پگوڈا یہ مجسمے ہوتے ہیں، چکور مجسمے ہیں، یہ جاپان، برہما اور چین میں پائے جاتے ہیں مہاتما بدھ کے، یہ اس نے بنوائے۔ اس لیے اس نے اتنا کام کیا بدھ مت کی اشاعت کے لیے کہ اسے بدھ ثانی کا لقب دیا گیا۔ پی پی ایس سی کے ایک پیپر میں یہ سوال آیا کہ بدھ ثانی کسے کہتے ہیں؟ وہ جی اشوک کو بدھ جو ہے نا وہ بدھ ثانی کہتے ہیں۔ اب آتے ہیں جی بدھ مت ایک نظر میں، تو عقیدہ ان کا لا ادری، میں نہیں جانتا، یعنی کہ خدا کے بارے میں، خدا کا عقیدہ اس مذہب میں نہیں ہے۔ ان کا بنیادی عقیدہ خدا کے تصور سے خالی ہے، خدا کو یہ لوگ نہیں مانتے ہیں، خدا کا ان کے نزدیک وجود نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں جو کچھ ہے وہ نفسی ہے، نفس کو جو ہے نا وہ خواہشات سے، حرص سے، لالچ سے پاک کر لو۔ گداگری مذہبی فریضہ ہے، یہ یعنی کہ یہ جو بھیک مانگ کے کھانا ہے، اس کو ان کے مذہب میں نہایت زیادہ باعث ثواب کام جو ہے وہ تصور کیا جاتا ہے۔ اگر ہم بدھ کو بھی دیکھیں تو دیکھیں پہلے بدھ نے چرواہے سے لباس لے کے پہنا ہے، اس کے بعد اس نے جو کھیر کھائی وہ بھی چرواہے سے لے کے کھائی۔ تو یعنی کہ یہ بھیک مانگ کے کھانا، اپنے آپ کو دنیا داری سے دور رکھنا، اتنا کھانا، اتنا پہننا، اتنا پاس رکھنا جس سے گزر بسر ہو سکے، زیادہ آسائشوں میں نہ پڑنا، زیادہ آرام اور زیادہ اچھی زندگی نہ گزارنا، اس مذہب کا بنیادی فلسفہ ہے۔ برہمنی مت کا خاتمہ، یہ جس طرح میں نے پیچھے بات کی ہے کہ ہندو جو مذہب ہے اس میں برہمن کو نہایت ہی زیادہ وہ لوگ جو ہے نا وہ ترجیح دیتے تھے، اور جو شودر ہے اس کو نہایت زیادہ گراتے تھے۔ تو یہ برہمنی مت کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی ہے انہوں نے، اپنی تعلیمات کے ذریعے ذات پات کی تقسیم کی مخالفت کی ہے، سادہ اور آسان تعلیمات دی ہیں، تبلیغی و عالمی مذہب ہے یہ۔ بدھ کی آخری تعلیم کیا ہے؟ ہر چیز فنا ہونے والی ہے، یہ بدھ کہتا ہے، پوری لگن سے اپنے مشن یعنی نروان کے حصول میں لگ جاؤ۔ یہ الحمدللہ ہم نے جو بدھ مت ہے یہ اس کو کمپلیٹ مکمل جو 20 منٹوں میں لیکچر تیار کر دیے ہیں، میں نے آپ کو ادھر تقریباً 20 منٹوں میں سنا دیا ہے۔ اس کو تیار کرنے میں مجھے خود گھنٹے لگے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کے لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ہم سب کے لیے مفید بنائے، اور ہم سب کی کامیابی کا ذریعہ بنائے۔ تو آپ لوگ اس لیکچر کو خود بھی سنیں، اور جو آپ کے ساتھی ہیں، دوست ہیں، ان تک بھی پہنچائے، تاکہ یہ اس سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ استفادہ کر سکیں۔ السلام علیکم۔